大家好，你们好。लर्न चाइनीज़ विद अब्दुल के लेक्चर नंबर 10 में आप सबको खुश आमदीद। आज का इंतहाई इम्पोर्टेंट लेक्चर जिसका टॉपिक है प्रपोजिशन और इसका इस्तेमाल, और जो प्रपोजिशन हम इसमें पढ़ेंगे वो है ज़ाय। तो बढ़ते हैं आज के वर्क की जानिब। तो जनाब अली, सबसे पहले क्विक रिव्यू होगा, जो अब तक पढ़ चुके हैं हम उसको हम रिवाइज़ करेंगे। उसके बाद एक एक्सरसाइज जो नया सिलसिलाकार शुरू किया है, ताकि जो कुछ अभी तक आप पढ़ चुके हैं उसको आप ख़ुद से थोड़ा प्रैक्टिस कर सकें। उसके बाद कुछ वोकेबलरी की ड्रिल होगी। वोकेबलरी की ड्रिल के बाद जो आज का टॉपिक है उसको किया जाएगा। उसके बाद कुछ एग्जांपल्स होंगे और फाइनली क्रेडिट्स होंगे। यहाँ एक मरतबा फिर मैं बात आप दोस्तों को रिमाइंड करवाना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने लेक्चर नंबर 1 to 9 नहीं देखे, उनसे गुजारिश है कि इस लेक्चर में फॉरवर्ड मत जाइए, क्योंकि उनको समझ नहीं आएंगे। ये चाइनीज़ ज़ुबान है, ये इंग्लिश नहीं जो बचपन से हम पढ़ते आ रहे हूँ। इसमें हर चीज़ नहीं है, हर सेंटेंस इसमें नया है। लिहाजा आपसे गुजारिश ये है कि अगर आपने अभी तक पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हुए तो पहले उन लेक्चर्स को अच्छे तरीके से देखिए और समझिए, बार बार रिपीट कीजिए ताकि वो अच्छे तरीके से आपको अज़बर हो जाए। उसके बाद फिर आप आज वाला लेक्चर नंबर 10 अटेंड कीजिए। बहुत शुक्रिया। हम लोग टाइम ज़ाया किए बगैर मूव करते हैं सबसे पहले अपने क्विक रिव्यू की जानिब। और जी, क्विक रिव्यू के अंदर अभी तक जो चीज़ें हम कवर कर चुके हैं उसका एक खुलासा आपके सामने है। जिन दोस्तों को स्क्रीन पे नज़र आने वाला चार्ट अच्छे तरीके से समझ आ चुका है, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं जल्दी से इसको बोल देता हूँ ताकि एक दफ़ा अगर कोई प्रोनाउंसिएशन में फ़र्क रह गया है या कुछ समझ में कुछ कमी रह गई है तो इसको कवर अप कर जाइए काइंडली। ओके, सबसे पहले हमने वो मतलब मैं, वॉशर मतलब मैं हूँ। इसका अब नेगेटिव भी हम साथ पढ़ते जाते हैं, क्योंकि अब हमने सीधे जुमले को नेगेटिव बनाना सीख लिया हुआ है। वो पुश, मैं नहीं हूँ। ओके जी, नेक्स्ट आ जाइए। वो याओ, मैं चाहता हूँ। वो पुयाओ, मैं नहीं चाहता या मुझे नहीं चाहिए। उसके बाद यो, मेरे पास है, मैं रखता हूँ। वो मैं यो, मेरे पास नहीं है, मैं नहीं रखता। नी के साथ इसका कम्बिनेशन, नीश तुम हो, नी पूश तुम नहीं हो। नी याओ, तुम चाहते हो। नी पुयाओ, तुम नहीं चाहते। नी यो, तुम्हारे पास है, तुम रखते हो। नी मैं यो, तुम नहीं रखते या तुम्हारे पास नहीं है। उसके बाद जी था, ही शीट के लिए था श वो है, था पुश वो नहीं है। था याओ, वो चाहता है, उसे चाहिए। था पुयाओ, उसको नहीं चाहिए। था यो, उसके पास है, वो रखता है। था मैं यो, उसके पास नहीं है, वो नहीं रखता। रिमाइंड करवा दूँ दो चीज़ें ज़रूरी। एक तो ये कि याओ और यो, इनके तलफ़्फ़ुज़ को शार्प करके बोलिए ताकि सुनने वाले को गलती ना लगे, ये मिक्सअप हो जाते हैं। याओ मतलब चाहना और यो मतलब किसी चीज़ का आपके पास होना। ओके, अब किसी प्रॉपर नाउन के साथ, फॉर एग्जांपल एक नेम है अली, उसके साथ इसी टेबल को एक दफ़ा प्रैक्टिस कर लेते हैं। अली शिर, अली है। अली पुश, अली नहीं है। अब इसके आगे आप कुछ भी लगा सकते हैं। अली डॉक्टर है, इंजीनियर है, स्टूडेंट है, बिजनेसमैन है, जो भी आप उसका डेजिग्नेशन है उसको लगा सकते हैं। अच्छा बुरा लगा सकते हैं, वगैरह वगैरह, कई चीज़ें इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। एनीवेज़, अली याओ, अली को चाहिए, अली चाहता है। अली पुयाओ, अली को नहीं चाहिए। ये भी ज़ाते खुद एक सेंटेंस बन जाता है। अली याओ छियन, अली को पैसे चाहिए। अली पुयाओ छियन, अली को पैसे नहीं चाहिए। नेक्स्ट यो के साथ,
علی یو علی کے پاس ہے، علی یو چھ علی کے پاس گاڑی ہے، علی میں یو چھ علی کے پاس گاڑی نہیں ہے۔ کتاب کے ساتھ علی یو شو علی میں یو شو۔ اسی طریقے سے گھر کے ساتھ اگزامپل لے لیجئے، علی یو چیا علی میں یو چیا۔ سو یہ بڑا یوزفل ہو گیا آپ کے لیے۔ تو امید رکھتا ہوں کہ یہ جو ابھی آپ کے سامنے چارٹ ہے یہ سب دوستوں کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہے۔ اوکے جی، ایکسرسائز کی جانب آ جائیے۔ تھوڑا سا ٹیمپو میں نے تیز کیا تاکہ تھوڑے وقت میں ہم زیادہ سے زیادہ سیکھ سکیں۔ اگر اس ٹیمپو میں کوئی پرابلم آئے تو کائنڈلی مجھے ضرور آپ میسیج کیجئے تاکہ میں اس ٹیمپو کو ایڈجسٹ کر سکوں۔ اینی ویز جی، آج کی ایکسرسائز کور اپ کرنے کے لیے کچھ نئے الفاظ بیچ میں آئیں گے، ضروری ہے وہ ووکیبلری پہلے آپ کو پتہ ہو۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ پہلے آپ کو ووکیبلری بتا دوں تاکہ آپ کو سینٹینس بنانے میں یا سمجھنے میں کوئی دشواری نہ ہو۔ ویل، سب سے پہلا ورڈ مائے، مائے، مائے۔ جس طریقے سے بول رہا ہوں اس کو ایسے ہی بولنا ہے۔ اگر آپ نوٹس کریں تو اس کے اوپر جو وی کی شکل کا ایک ٹون مارک بنا ہوا ہے، یہ اس چیز کو فورس کر رہا ہے کہ اس کو لہک کر تھوڑا سا میوزیکل ٹون میں بولنا ہے، مائے، جس کا مطلب ہے خریدنا۔ سیکنڈ، بہت ایزی ووکیبلری اور بہت یوزفل، شمع، شمع، شمع۔ آسانی کے لیے جس طرح شمع بولا جاتا ہے جس کا مطلب ہے کیا، واٹ، انگلش میں جس طرح کہتے ہیں۔ نیکسٹ جی، چونگ ون، چونگ ون، چونگ ون، چونگ ون، چائنیز زبان کے لیے۔ چونگ کو، چونگ کو، چونگ کو، چائنا۔ اب یہ جو چونگ کوا ورڈ ہے اسی کا چونگ اوپر والے ورڈ کے اندر چونگ ون میں یوز ہوا ہے۔ چونگ مطلب چائنا، چونگ کوا والا چونگ اوپر آ گیا، اور ون لینگویج کے لیے، چونگ کوا چائنا اور چونگ ون چائنیز زبان۔ اوکے جی، یہ تو کچھ ووکیبلری کے الفاظ تھے جو پہلے غالباً آپ نے نہیں پڑھے تھے یا نہیں سیکھے تھے، یہ آج کی ایکسرسائز میں یوز ہوں گے۔ اوکے جی، ایکسرسائز سٹارٹ ہے۔ نین ہاؤ وہ یاؤ مائے شو، نین ہاؤ وہ یاؤ مائے شو۔ ٹرانسلیشن میں نہیں بول رہا، کوشش کیجئے کہ جو میں بولتا ہوں اس کو سن کے آپ سیکھیں، سن کر ٹرانسلیٹ کرنا سیکھیں، کیونکہ وہاں آپ کو چائنا میں جا کر یا جب کنورسیشن ہوتی ہے تو آپ نے لکھنا نہیں ہوتا۔ اگر ہم لوگ دیکھ دیکھ کے صرف لکھنے کی پریکٹس کریں گے، ڈیفینیٹلی اسٹارٹنگ میں ضروری ہے، بٹ بہتر ہے کہ سن کر اس کو سیکھنے کی کوشش کیجیے۔ فار ایگزامپل، جس پیس پر میں یہ سینٹینس بول رہا ہوں، نین ہاؤ و یاؤ مائے شو، تو یہ آپ کو سمجھ آنا چاہیے۔ اینی ویز، نیکسٹ، اپیرنٹلی یہ اسی سوال کا ایک آنسر ہے، نی یاؤ مائے شمع شو، نی یاؤ مائے شمع شو، نی یاؤ مائے شمع شو۔ اوکے جی، نیکسٹ، وہ یاؤ مائے چونگ ون شو، وہ یاؤ مائے چونگ ون شو۔ اوکے جی،这是中文书，这是中文书，这是中文书。这是谁的书？这是谁的书？这是谁的书？تینوں پیسز میں بول رہا ہوں، جس طریقے سے آپ وہاں سنتے ہیں وہ کافی فاسٹ بولتے ہیں، اس لیے اس کی جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے سن کر سمجھنے کی، اتنا آپ کے لیے آسان ہوگا۔ ایک دفعہ آہستہ بول رہا ہوں اور اس کے بعد تیز۔ 这是علی 老师的书，
这是阿里老师的书，这是阿里老师的书。OK जी, अली老师是中国人吗？阿里老师是中国人吗？阿里老师是中国人吗？ OK, 不是，不是，他是巴基斯坦人，不是，他是巴基斯坦人。谢谢，谢谢，再见，再见。Alright, बार बार सुनिए इसको, बार बार सुनिए, एक आध दफ़ा में बाज़ औक़ात समझ में नहीं आता, वोकैबलरी को ज़हन में रखिए। और मेरी जो थर्ड पेज थी, जो स्पीड वाली पेज थी, उसको बारहा प्रैक्टिस कीजिए। ट्रांसलेशन मैंने आगे लिख दी, मैंने ख़ुद नहीं बोली, ताकि आप सुन के प्रैक्टिस बेहतर तरीके से कर सकें इसकी। एनीवेज़ जी, आगे बढ़ते हैं अपने वोकैबलरी सेक्शन की जानिब। वोकैबलरी के अंदर आज हम दो पेयर्स को आज हम ऐड करेंगे। पैटर्न हमारा वही होगा। उसमें से आज एक हमने लफ्ज़ ऑलरेडी यूज़ किया जो आपके सामने अभी आ जाएगा। वो वर्ड क्या है? माय, माय टू बाय, ख़रीदना। माय किसी चीज़ को परचेज़ करना, ख़रीदना। माय, अगर एग्जांपल बोलूँ इसकी तो वो याओ माय च्या, वो याओ मैं चाहता हूँ, माय ख़रीदना, च्या घर। ओके जी, अब बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट कि सेम लफ्ज़, सेम स्पेलिंग्स फ़रोख्त करने के लिए भी यूज़ होते हैं। नोट कीजिए, लिखने में MAI ही है फीमिंग में, लेकिन जो ऊपर टोन मार्क है वो इंटायरली इसकी साउंड को चेंज कर देगा। गौर से सुनिएगा, ख़रीदने वाला जो माय है उस पे थर्ड टोन है, उस पे V टाइप टोन बनी हुई है। इसकी साउंड थोड़ी सी लहक के बोली जाती है। माय, पहले आवाज़ ड्रॉप हो रही है, फिर ऊपर की तरफ खींची जा रही है। माय, माय। और जो बेचने वाला माय है उसके ऊपर 4 टोन है, ऊपर से नीचे की जानिब आवाज़ ड्रॉप हो रही है। जिस तरह बोल रहा हूँ, इस पैटर्न को याद रखिए। माय, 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 जिस तरह कोई चीज़ गुस्से से बोली गई हो, एक झटके से बोली गई हो, माय। सो दोनों को इकट्ठे सुन लीजिए। माय ख़रीदने के लिए और माय बेचने के लिए। माय, माय। इसमें वाज़े फ़र्क होना चाहिए बोलने में, वरना सुनने वाले को गलती लग सकती है। अब एक इसी के हवाले से एक बड़ी अच्छी चीज़, माय मतलब ख़रीदना और माय मतलब बेचना। अगर हम इन दोनों को इकट्ठा बोल दें, माय, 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 तो सुनने वाले को ख़रीदो फ़रोख्त, ट्रेडिंग, ख़रीदो फ़रोख्त सुनाई देता है, लेन देन, कारोबार। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं कहता हूँ कि मैं किताबें ख़रीदता और बेचता हूँ, यानी मैं किताबों का कारोबार करता हूँ। वो माय माय शू, वो माय माय शू, मैं किताब ख़रीदता और बेचता हूँ, मैं किताब का कारोबार करता हूँ। तो ये बड़ी यूज़फुल एक वर्ड्स ऑपोजिट के अंदर एक बड़ी यूज़फुल वोकैबलरी थी। नेक्स्ट आते हैं जी आज की दूसरे पेयर की जानिब और देखते हैं कि वो क्या पेयर है। ओके जी, पैटर्न वही है। सबसे पहले वर्ड की प्रोनाउंसिएशन को सुन लीजिए और सीख लीजिए। वर्ड है शांग, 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 जिसका मतलब है ऊपर, और इसका ऑपोजिट है श्या, श्या, शिया, श्या, श्या। अगर साइड बाय साइड बोलूँ तो शांग और श्या। शांग मतलब ऊपर, श्या मतलब नीचे। शांग, श्या। ये जस्ट वोकैबलरी है, इसको आपने याद ही रखना है। वर्ड्स ऑपोजिट में याद रख लेंगे तो ज़्यादा चांसेस हैं कि जल्दी याद रह जाएं।
نیکسٹ ہم بڑھ رہے ہیں جناب آج کے ٹاپک کی طرف. آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے یوز آف پریپوزیشن. اور پریپوزیشن میں جو لفظ آج ہم سیکھنے جا رہے ہیں وہ آپ پہلے بھی سن چکے ہیں، لیکن آج اس کو ہم ایز اے پریپوزیشن یوز کرنے لگے ہیں. ورڈ ہے زائے. زائے زائے پریپوزیشن ان آن ایٹ، جو انگلش میں جس جگہ پر ان آن ایٹ یوز ہوتا ہے وہاں ہم زائے کو موسٹلی یوز کر سکتے ہیں. زائے بڑا ورسٹائل ورڈ ہے چائنیز میں. اس کے بہت سارے میننگز ہیں اور مختلف سینٹینسز میں مختلف طریقے سے اس کا استعمال ہوتا ہے. فار دا ٹائم بینگ ہم اس کو جسٹ پریپوزیشن کے طور پر پڑھ رہے ہیں. ٹو میک تھنگس ایزی، چیزوں کو آسان کرنے کے لیے ہم صرف پریپوزیشن کے طور پہ اس کو پڑھ رہے ہیں. تلفظ اس کا غور کر لیجئے. سننے میں بعض اوقات بڑی ڈفرینٹ سی ساؤنڈ سنائی دیتی ہے کیونکہ ہم لوگ یوز ٹو نہیں ہیں تے اور زے کو اکٹھا بولنے کے لیے. اب اردو میں اگر میں اس کو تے اور زے کے ساتھ لکھوں تو وہ تزائے پڑھا جاتا ہے، بٹ دیٹ از ناٹ رائٹ. اصل پروناؤنسیشن اس کی زائے. زائے زائے زائے. تے اور زے کا بہت ہی کلوز آپس میں ساؤنڈ ہے. اگر سٹارٹنگ میں آپ اس کو صرف زائے بھی بول دیں تو میرے خیال سے موسٹلی چائنیز لوگ اس کو سمجھ جاتے ہیں. ہم لوگ جو بگنرز ہیں ان کو الجھانے کی بجائے کہ نہیں ایکوریٹلی آپ زائے ہی بولیں زائے ہی بولیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ خالی زائے بول کے تو میکسیمم چیزوں کو کور کریں اور اپنی لسننگ کو بہتر کریں، تاکہ جب آپ بات کر رہے ہوں تو سننے والے کو آپ کی فلوئنسی کی وجہ سے یہ فیل نہ ہو کہ آپ نے جو ورڈ زائے ہے اس کو زائے پڑھا ہے. اینی ویز اب یہ ورڈ جو زائے ہے اس کی پلیسمنٹ کیا ہے، اس نے جملے میں لگنا کس جگہ پہ ہے، کس طرح استعمال ہونا ہے، اس کو ذرا نوٹ کر لیجئے. سبجیکٹ سے مراد ہی شی اٹ، علی، اسلم، اکرم وغیرہ وغیرہ، جو ہمارا بیسک وا نی تھا والا سبجیکٹس والا ایک کالم چل رہا ہے وہ ہے. اس کے بعد ورڈ زائے کا اضافہ ہوتا ہے اور اس کے بعد جگہ بتائی جاتی ہے. فار ایگزامپل تھا زائے لاہور. لاہور لاہور کو چائنیز پینین میں لکھا جاتا ہے. تھا زائے لاہور. تھا زائے لاہور. تھا مطلب ہی اور شی، زائے مطلب ان آن ایٹ موجود ہے، وہ موجود ہے. لاہور وہ لاہور میں موجود ہے یا وہ لاہور ہے. تھا زائے لاہور وہ لاہور میں ہے. اس کو نیگیٹو کس طریقے سے کرنا ہے وہ بھی ساتھ ہی دیکھ لیجئے، کیونکہ اب ہمیں نیگیٹو کرنے کے لیے ورڈ پو اور مئی مل چکے ہیں. سبجیکٹ ویسے ہی زائے کی بجائے پو زائے، جس طرح یاؤ اور پو یاؤ ہو گیا تھا، شر پو شر ہو گیا تھا، اسی طریقے سے زائے پو زائے میں تبدیل ہو جائے گا اور اس کے بعد پلیس بولی جائے گی. مثال کے طور پہ اوپر والی اگزامپل میں اگر ہم نیگیٹو کرنا چاہتے ہیں، ہم بتانا چاہتے ہیں کہ جی وہ لاہور میں نہیں ہے، اس وقت کسی بندے کے بارے میں بات کر رہے ہیں، تو تھا پوزائے لاہور. تھا پوزائے لاہور وہ لاہور میں موجود نہیں ہے، وہ لاہور میں نہیں ہے. اوکے جی. نیکسٹ اس کے بعد اسی سے ریلیٹڈ ایک اور ورڈ ہے جو میں چاہتا ہوں کہ اسی لیکچر میں ہم کور کر لیں. ورڈ ہے جی چو زائے. چو زائے. چو زائے وہی والا زائے. چو زائے جب یہ اکٹھا بولا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے لیونگ ایٹ، کسی جگہ پر رہنا، رہائش پذیر ہونا. اور اس کی پلیسمنٹ دیکھتے ہیں. اس کی پلیسمنٹ جملے میں بالکل ویسے ہی ہے جس طریقے سے زائے کی پلیسمنٹ تھی. سبجیکٹ وہی ہی شی اٹ والا، وا نی تھا وامن نیمن تھامن علی اکرم للی
एट्सेट्रा एट्सेट्रा, जो भी आपके सब्जेक्ट हैं। उसके बाद चूज़ाए, रहता है या रहती है या रहती हैं, और उसके बाद प्लेस का नाम। फॉर एग्ज़ाम्पल, था चू ज़ाए लाहौर, था चू ज़ाए लाहौर, वो रहता है लाहौर में, वो रिहाइश पजीर है लाहौर में। अभी जो हमने लास्ट सिर्फ ज़ाए के साथ था ज़ाए लाहौर पढ़ा था, उसका मतलब ये था कि वो लाहौर में मौजूद है। वो ये बात नहीं बता रहा कि वो लाहौर में रहता है, वो सिर्फ ये था कि वक्ती तौर पे मौजूद है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम चाइना जाते हैं और आप फ़ोन रिसीव करते हैं, तो आप किसी चाइनीज़ दोस्त को कह सकते हैं वो ज़ाए चुंगको, वो ज़ाए चुंगको, मैं मौजूद हूँ चाइना में। लेकिन आप बताना चाहते हैं कि मैं लाहौर में रहता हूँ, वो चू ज़ाए लाहौर, था चू ज़ाए लाहौर, वो लाहौर रहता है, वो लाहौर में रहता है। टेबुलर फॉर्म में इसको एक दफ़ा देख लेते हैं ताकि हमारी अच्छी तरीके से दोनों जुमलों की, दोनों लफ्ज़ों की जो आज हमने सीखे हैं उनकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए, ज़ाए और चूज़ाए की, और उसका कॉन्सेप्ट भी हमें अच्छे तरीके से समझ आ जाए। साइड बाय साइड लिख लेते हैं। सबसे पहले वर्ड है वो, मतलब मैं। अब इसके साथ ज़ाए को ऐड करने लगा हूँ। वो ज़ाए, मैं मौजूद हूँ, मैं वाक़या हूँ, मैं मौजूद हूँ। वो चू ज़ाए, मैं रहता हूँ, मैं रिहाइश पजीर हूँ। ओके, नी के साथ अपने सब्जेक्ट के साथ दूसरे के साथ जोड़ते हैं। नी था तुम के लिए, नी ज़ाए, तुम मौजूद हो, नी ज़ाए। फॉर एग्ज़ाम्पल, किसी से हम पूछते हैं क्या तुम ऑफ़िस में मौजूद हो। अक्सर हमें कॉल करके पूछना पड़ता है आर यू इन ऑफ़िस, क्या तुम ऑफ़िस में हो। नी ज़ाए ऑफ़िस मा, ऑफ़िस को भी मैं ऑफ़िस खुद बोल रहा हूँ ताकि डी ट्रैक ना आप हों। नी ज़ाए, तुम मौजूद हो ऑफ़िस, ऑफ़िस मा, क्या तुम ऑफ़िस में मौजूद हो। नी ज़ाए ऑफ़िस मा। ओके जी। नी चू ज़ाए, तुम रहते हो, तुम रिहाइश पजीर हो। नी चू ज़ाए चुंगको मा, नी चू ज़ाए चुंगको मा, तुम रहते हो चाइना में क्या, यानी कि क्या तुम चाइना में रहते हो। नी मतलब तुम, चू ज़ाए मतलब लिविंग एट, और आगे चुंगको चाइना के लिए। जस्ट एग्जाम्पल साथ साथ दे रहा हूँ ताकि ये बेहतर तरीके से एक्सप्लेन हो जाए। थर्ड पर्सन के लिए जी, था मतलब वो, ही शी इट के लिए, था ज़ाए वो मौजूद है, था ज़ाए लाहौर, था ज़ाए लाहौर, जो हमने पहले एग्जाम्पल अभी पढ़ी, वो लाहौर में मौजूद है। ओके जी। था चू ज़ाए, ही इज़ लिविंग एट, वो रहता है, था चू ज़ाए वो रहता है। सिर्फ ज़ाए जो है वो टेंटेटिव मौजूदगी को बता रहा है, और चू ज़ाए वहाँ रिहाइश पजीर होने को बता रहा है। ओके जी। प्लूरल में आ जाइए, वामन हम सब, वामन ज़ाए हम मौजूद हैं, हम सब मौजूद हैं। वामन चू ज़ाए हम सब रिहाइश पजीर हैं, हम सब रहते हैं। इसी तरीके से नीमन तुम सब, नीमन ज़ाए तुम सब मौजूद हो टेंटेटिवली वक्ती तौर पे, और नीमन चू ज़ाए तुम सब रहते हो, रिहाइश पजीर हो। थामन वो सब, थामन ज़ाए वो सब मौजूद हैं वक्ती तौर पे टेंटेटिवली। थामन चू ज़ाए वो सब रिहाइश पजीर हैं, वो सब रहते हैं। ओके, कुछ मज़ीद इसकी कुछ शॉर्ट एग्जांपल्स लेते हैं ताकि ये फर्दर हमें बात समझ में अच्छे तरीके से आ जाए। एक जुमला लिखते हैं जनाब। जुमला क्या है? मैं शंघाई में हूँ, मैं शंघाई में हूँ। इसमें रिहाइश पजीर होने का ज़िक्र नहीं, टेंटेटिवली आप वहाँ मौजूद हैं, लिहाजा आपको सिर्फ ज़ाए को यूज़ करना है। कोशिश कीजिए इस सेंटेंस को बनाने के लिए। ऑलराइट, वो मैं ज़ाए मौजूद हूँ, शांघाई वो ज़ाए शांघाई मैं शंघाई में मौजूद हूँ। वो ज़ाए शांघाई, वो ज़ाए शांघाई।
اس کو نیگیٹو بنا لیتے ہیں. میں شنگھائی میں موجود نہیں ہوں. میں شنگھائی میں نہیں ہوں. آئی ایم ناٹ ایٹ شانگھائی. اس کے لیے 我不在上海. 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 اوکے جی. یہ تو بات صرف ذائے کا استعمال تھا. اب اسی سینٹینس میں اگر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں شنگھائی میں رہتا ہوں، میرا گھر وہاں ہے، میں رہائش پذیر شنگھائی میں ہوں، تو اس کی ایگزامپل لے لیتے ہیں. میں شنگھائی میں رہتا ہوں. 我住在上海. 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 اوکے جی. بیوی گھر پہ ہے، کیسے کہیں گے؟ کمپائل کرنے کی کوشش کیجئے. بیوی کے لیے ووکیبلری اگر کسی کو نہیں پتا، لاؤ پھو. لاؤ پھو. جی بیوی گھر پہ ہے، بیوی گھر پہ موجود ہے. اوکے جی. لاؤ پھو 在家. لاؤ پھو 在家. لاؤ پھو 在家. اور اگر کہنا چاہتے ہیں کہ بیوی گھر پر موجود نہیں، لاؤ پھو 不在家. لاؤ پھو 不在家. اسی طریقے سے اگر آپ باس کی بات کرتے ہیں، لاؤ پان 不在آفس. لاؤ پان 不在آفس. لاؤ پان یعنی باس آفس میں نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ. تو یہ انتہائی ضروری ذائے کا یوز ہم آنے والے وقت میں بھی کچھ مزید سینٹینسز بنائیں گے، کچھ ایگزامپلس بھی اس کے لیں گے. اینی ویز انتہائی ضروری چوز ہے. ہمیں اکثر بتانا پڑتا ہے چائنا میں جا کے، جی میں اس وقت لائک میں ابھی شاپنگ مال میں ہوں. آئی ایم ایٹ. اب جہاں ایٹ آ گیا نوٹ کر لیں، ذائے لگ جائے گا اس کی جگہ. میں اس وقت آفس میں ہوں، میں اس وقت سڑک پر ہوں، میں اس وقت گھر پہ نہیں ہوں. جس جگہ پہ بھی آپ کی موجودگی کی بات آ گئی وہاں آپ کو ذائے کا ورڈ یوز کرنا پڑتا ہے. اسی طریقے سے جب آپ کو کسی کو بتانا ہوتا ہے کہ جی میں اس وقت فلانے ہوٹل میں رہائش پذیر ہوں، وہ ذائے اے بی سی ہوٹل. تو یہ انتہائی ضروری ووکیبلری ہے جو کہ ہمارے سٹارٹنگ میں بیسک پہ ہمیں پتہ ہونی چاہیے. اوکے جی. آج کا جو ذائے اور چو ذائے کا تھا وہ تو مسئلہ ہمارا سالو ہو گیا، لیکن آج کے ہی لیکچر میں چاہتا ہوں کہ ہم کچھ کاؤنٹنگ کو سٹارٹ کر لیں. یہ انتہائی ضروری ہے کیونکہ آنے والے لیکچرز کے اندر ہم نے کاؤنٹنگ کو یوز کرنا ہے. تو ہم چھوٹے سے پیچ کے طور پہ آج کاؤنٹنگ کو سٹارٹ کرنے لگے ہیں. اتنی مشکل نہیں، ویسے تو کاؤنٹنگ ہمیشہ رٹے سے ہی آتی ہے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ کچھ تھوڑا ایسا طریقہ بناؤں کہ جس سے آپ کے لیے سمجھنے میں آسانی ہو جائے. آلرائٹ جی. پہلا لفظ کاؤنٹنگ کا پروننسیشن غور سے سن لیجئے. ای ای ای. ویری سمپل. جس طریقے سے اوپر ایک ڈیش لگی نظر آ رہی ہے جو کہ فرسٹ ٹون ہے، ایک ایکول لائن ہے، اسی طریقے سے بولتے ہوئے ایک وائس کا پریشر سیم ہونا چاہیے. ای ای. ویری گڈ. میرے ساتھ فالو کرتے رہیے اس کو. اوکے جی. ای کا مطلب ون. نیکسٹ ار. ار ار. نوٹ کریں اس کے اوپر بھی فورتھ ٹون ہے. یہ وہی فورتھ ٹون ہے جو ہمیں مائے پہ نظر آئی تھی، جس میں ہمیں تھوڑا جھٹکے کے ساتھ ورڈ کو بولنا پڑا تھا. لہٰذا جو ورڈ ای اور آر مل کے ار آ رہا ہے اس کو بولتے ہوئے ہمیں ار بولنا ہے. دونوں کو اکٹھے بول رہا ہوں، نوٹ کیجئے. ای ار. ای ار. ای ار. بار بار سنیے اس کو، بار بار پریکٹس کیجئے اسی طریقے سے. آج سٹارٹنگ میں جو کاؤنٹنگ کی ٹونز آپ ایکوریٹلی سیکھ لیں گے، وہ آنے والے وقت میں جب آپ 100 اور 1000 اور مور دین دیٹ جب آپ جاتے ہیں تو وہ آپ کی سٹارٹنگ کی سیکھی ہوئی ٹونز آخر تک چلتی رہتی ہیں. لہٰذا سٹارٹنگ میں ہی وتھ ٹونز ان کو کلیئر سیکھیے، ورنہ جب بڑی اماؤنٹ آ جائے گی 5948، جب اس طرح کی کوئی فگر آئے گی، اگر آپ کی ٹونز درست نہیں ہوں گی تو سننے والے کو غلطی لگنے کا بہت زیادہ چانسز ہیں. اوکے جی. ای
R, इट्स लाइक अ म्यूजिक, एक म्यूजिक के तौर पे ई आर, ई आर, ई आर। ओके जी, तीसरा वर्ड ऐड कर रहा हूँ इसके साथ, ई आर, सान, ई आर, सान। अब सान के ऊपर भी फर्स्ट टोन है, जिस तरह ई को हमने थोड़ा सा लंबा करके एक ही प्रेशर पे बोला है, ई सान, ई सान, ई सान। ओके, अब तीनों को सुन लीजिए, ई आर, सान, ई आर, सान, ई आर, सान। ऑलराइट, नेक्स्ट जी, रिदमिकली अगर इसको आप सुनेंगे तो आपको जल्दी याद हो जाएगा। फॉर एग्जांपल नोट कीजिए, ई आर, सान, स, ई आर, सान, स, ई आर, सान, स, ई आर, सान, स। ओके जी, ई के ऊपर फर्स्ट टोन ई, अर के ऊपर फोर्थ टोन आर, सान के ऊपर फिर फर्स्ट टोन सान, स के ऊपर अगेन फोर्थ टोन। ये भी झटके से बोला जाएगा, स, ई आर, सान, स, ई आर, सान, स। इसको मैक्सिमम बार बार रिपीट करें, बार बार रिपीट करें, इस तरह रिपीट करें कि ये आपको अच्छे तरीके से विद टोन याद हो जाए। ओके जी, फाइनली एक वर्ड और, फिफ्थ को भी ऐड कर लें। आज 1 से 5 तक ही हमने काउंटिंग को ऐड करना था। जिस रिदम पे हम चल रहे हैं उस रिदम के आगे एक ब्रेक लग रही है फिफ्थ में, वो ब्रेक थर्ड टोन की लग रही है। सुन लीजिए किस तरीके से, ई आर, सान, स, वो, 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 ई आर, सान, स, वो, ई आर, सान, स, वो। बस ये 5 तक इसको एज ए म्यूज़िक याद रख लीजिए, ई आर, सान, स, वो। तो ये जल्दी याद हो जाएगा। इसको मैक्सिमम प्रैक्टिस करें काइंडली, ताकि आने वाले वक्त में जब हम इन अल्फाज को यूज़ करें, काउंटिंग को यूज़ करें, तो आपको अच्छे तरीके से नेक्स्ट जो लेक्चर्स हैं वो भी समझ आ जाएँ। इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आज आपने कुछ नया सीखा मुझसे। हमेशा की तरह आपकी जो कमेंट्स हैं वो ऑलवेज़ वेलकम। मुझे मैसेज कर सकते हैं, कॉल मत कीजिएगा, सिर्फ मैसेज कीजिएगा, मैं उसका आंसर ज़रूर दूँगा। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, और कोशिश है कि जल्द से जल्द आपके पास नेक्स्ट लेक्चर के साथ हाज़िर हूँ। फेसबुक के पेज को आप लाइक कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कीजिए, मैक्सिमम शेयर कीजिए ताकि मैक्सिमम लोग इससे बेनिफिट उठा सकें। और अगर इसमें बेहतरी की कोई गुंजाइश है तो आप प्लीज़ मुझे ज़रूर लिखिए। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन। 再见，再见。